बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का पार्ट शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियोस को लाइक पे कमेंट करना मत भूलिए, शुक्रिया। चलें शुरू करते हैं। ये रही डिटेल्स। आज शाम 6 बजे पर्ल की पार्किंग में नजर आए थे ये बंदे। सीसीटीवी कैमरा से ली गई 2 लड़कों की तस्वीर और तस्वीरात सारम ने उसके सामने रखी थी। उसने एक नजर लैपटॉप से हटाकर पिक्चर्स को देखा। इस गैंग का जो भी लीडर है बहुत ही कोई शातिर चीज है, हमेशा नए गेटअप में अटैक करता है। सोफे की पर्श से टेक लगाते जबड़े भींच कर बोला, इन्हें कराची आए 2 दिन हो चुके थे और इस वक्त वो बलाज के अपार्टमेंट में रिहाइश पजीर थे। यही तो बात है, वो बंदा हमारे सामने भी आ जाए और हमें भनक भी नहीं पड़ेगी। 2 साल पहले गदागरों की टोली ने स्कूल गर्ल्स को बोरी में बांधकर गंदम के ट्रकों में एक्सपोर्ट किया था। सारा ने नागवारी से जिक्र किया, जिस पर बलाज ने एक निगाह उस पर डाली थी। और इस बार यूनी गर्ल्स को निशाना बनाए जाने का प्लान है। उसने लैपटॉप सामने करते ही उसे आगाह किया तो सारा ने हैरत से उसे देखा। इसका मतलब वो टीचर, स्टूडेंट या पियन किसी भी रूप में हो सकते हैं। कॉफी लेकर लाउंज में आती फारिया ने कहा तो बलाज ने इस बात में सर हिलाया। इस लिस्ट के मुताबिक ये यूनिवर्सिटी टॉप लिस्ट पर है और जहां से गुमशुदा लड़की की गाड़ी मिली वो इसी के अहाते में है। सारम का दिमाग तेजी से काम कर रहा था। बिल्कुल मेजर सारम, और वो लोग बहती गंगा में हाथ धो रहे हैं इस वक्त, क्योंकि एक हफ्ते बाद फेस्टिवल शुरू होने वाला है यूनी में। तीनों अब सर जोड़कर बैठ चुके थे और आगे का प्लान सेट कर रहे थे जब भी बलाज का फोन बज उठा। सारम ने एक निगाह उसके फोन पर डाली और सीरियस सिचुएशन में भी उसके लबों पर मुस्कुराहट आ गई, जो बलाज भी देख चुका था। जा रिसीव कर, मुस्कुराहट दबाकर बोला। वो नफी में सर हिलाता बालकनी की जानिब आ गया। फारिया ने समझी से उसके मुस्कुराते चेहरे को देखा, मगर वो महज कंधे अचका गया। कैसी हो? माथे पर आ जाने बाल पीछे किए। कैसा होना चाहिए? तुम लोग नहीं हो तो बोर हो रही हूँ, उदासी से बोली। क्यों, जॉब छोड़ दी क्या हमारे पीछे? लब का कोना दबाकर बोला। नहीं, एक वही तो सहारा बचा है बोरियत खत्म करने का। वो दोनों कैसे हैं? ठीक हैं, कराची की हवा रास आ गई है दोनों को। हंसते हुए कमरे की जानिब देखा तो वो दोनों किसी बात पर बहस कर रहे थे। और तुम्हें? उसकी मध्यम आवाज पर फिर एक पल के लिए ठहर गया। नहीं, मुझे मारगला की पहाड़ियां ही रास हैं, ये जगह अजनबी है मेरे लिए। उसके गंभीर लहजे पर उदन को अपना दिल अलग ही अंदाज में धड़कता महसूस हुआ था। मैं आंटी की साइड थी कल। कुछ देर की खामोशी के बाद वो फिर बोली। हाँ जानता हूँ, वहां ना होते हुए भी हर बात से बाखबर हूँ। लबों पर एक धीमी मुस्कुराहट थी। तुम जब यहाँ थे तब बाखबर नहीं थे, अब कैसे हो गए? मैं नहीं मानती। उसका शिकवा करता लहजा बलाज जुल्फिकार को चंद पल के लिए खामोश करा गया। इतना बेखबर भी नहीं हो उदन बशीर। उसके ठहरे हुए लहजे पर उदन ने हैरानी से फोन को देखा। लबों पर एक दिलकश सी मुस्कुराहट आई थी। अच्छा, फिर तो किसी दिन फुर्सत में तुम्हारी खबरगिरी करेंगे। दिल तेजी से धड़क रहा था। हाँ, अब फुर्सत में बैठकर ही बात होगी। एक गहरी सांस भरता फोन काट गया, मगर दूसरी जाने बैठे शख्स का सारा दिन खुशगवार कर गया था। अब अगला सीन। यूनिवर्सिटी के हर डिपार्टमेंट को फेस्टिवल की वजह से बहुत खूबसूरती से सजाया गया था। एक मेला सा लगा था, हर कोई टोलियों की सूरत घूम रहा था। पेपर्स खत्म होने के बाद सबको रिजल्ट का इंतजार था। यही वजह थी जो सब बेफिक्रे नजर आ रहे थे। और इन चंद महीनों में अरीबा उन दोनों की बेस्ट फ्रेंड बन चुकी थी और अक्सर कंबाइंड स्टडी के घर से दानीन के घर ही पाई जाती थी। आज भी वो तीनों मुख्तलिफ स्टॉल से चीजें खाती पीती इंजॉय करती फिर रही थी। हेलो, उसने करीब आकर पुकारा तो तीनों से जाने मुतवज्जे हुई थी। तुमने तो कहा था मुश्किल है आज तुम्हारा आना। व्हाइट फ्रॉक और चूड़ीदार पजामे पर बाल खोले, आंखों में काजल लगाए, आम दिनों से मुख्तलिफ लग रही थी। जैद की नजरें उसी के चेहरे का तवाफ कर रही थी। हाँ, सोचा तो यही था, लेकिन जल्दी फारिग हो गया। सोचा थोड़ी कंपनी दे दूं तुम लोगों को। मुस्कुराकर उन दोनों को देखा। वो भी व्हाइट कुर्तों में मलबूस थी। दोनों ने मारनी तेजी से दानील को देखा। वो जैद के उसके लिए पसंदीदगी के बारे में जानती थी, मगर वो जानकर भी अनजान थी। खैर, ये जहमत तुम बिल्कुल ना करते, क्योंकि ये काम हम बखूबी कर रहे हैं, मारिया ने छिड़ते हुए कहा। अरीबा के लबों पर भी मुस्कुराहट आ गई, जबकि वो उसकी नजरों को नजरअंदाज करने की कोशिश करती इधर उधर का जायजा ले रही थी। आप लोग बैठे हैं, मुझे मारिया के साथ सामने के स्टॉल से कुछ लेना है। अरीबा ने खुद ही वहां से निकलने की कोशिश की, वरना दानीन का ऐसा कोई इरादा ना था। तो हम यहाँ बैठकर धूप में हाथ सेकेंगे क्या? हम भी चलते हैं, दानीन ने ताज्जुब से कहा। जैद बस उसे देख कर रह गया। नहीं, मुझे बात करनी है तुमसे। अब वो डायरेक्ट उससे मुखातिब हुआ था, जो न जाने क्यों उसके जज्बात को नहीं समझ रही थी, इसलिए आज वो एक फैसला करके आया था।
आओ चलते हैं। अरीबा उन दोनों को मुस्कुराती नजरों से देखती मारिया को घसीटती हुई ले गई और दानीन जिस वक्त से भाग रही थी उस सब कोई बहाना नजर नहीं आ रहा था। आओ चलते हैं, उस साइड के स्टॉल नहीं देखे मैंने। उसका ध्यान खुद से हटाने के लिए स्टॉल की जाने में तवज्जो किया तो वो भी उसके पीछे चल पड़ा। दानीन, हम एक दूसरे को कब से जानते हैं? उसके साथ चलते सवाल किया। दानीन ने हैरत से उसे देखा। 4-5 साल, या शायद नहीं, जब तो 9 में थी और मैं मैट्रिक में। आज से 6 साल पहले। उसकी यादाश्त पर उसने तौसीफी निगाहों से उसे देखा और मुस्कुरा दी। हाँ, हम अकेडमी में मिले थे। और जानती हो, इन 6 सालों में इसके अलावा कोई चेहरा मेरी आंखों में नहीं जचा। उसने खोए खोए लहजे पर दानीन ने हैरानगी से उसे देखा। लव जैसे खत्म हो गए थे, क्योंकि जिंदगी में पहली बार ऐसी सिचुएशन का सामना हो रहा था और ना ही उसने खुद कभी ऐसा सोचा था। ऐसे ना देखो जैसे मेरे जज्बों से बिल्कुल लगा ना हो। उसके कब की भरे शिकवे पर वो फौरन संभली। लेकिन मैंने कभी ऐसा नहीं सोचा। मासूमियत से उसकी आंखों में देखा। तो अब सोच लो। उसकी आंख देखी निगाहों और जज्बों से पूरे लहजे पर वो छटपटाकर निगाहें झुका गई। समझ नहीं आ रहा था क्या कहे। जैद हर लिहाज से अच्छा था, एक डिसेंट शख्सियत का मालिक था, मगर ये फैसला वो खुद तो नहीं कर सकती थी। दानीन, कहो ना कुछ। उसकी खामोशी पर उसने परेशानी से आगे बढ़कर उसका हाथ थामा। जैद प्लीज, उसने गड़बड़ाकर जल्दी से हाथ छुड़ाया और इधर उधर देखा। सर तैमूर स्पार्ट चेहरा लिए ग्राउंड की जाने भी आ रहे थे और जैद को हाथ थामता देख चुके थे। वो पहले ही उनकी नजरों में मशकूक हो चुकी थी। देखो जैद, ये फैसला मैं अकेले तो नहीं कर सकती ना। उसने समझाना चाहा। हाँ, और इसीलिए मैं अपना रिश्ता भेजना चाहता हूँ। वो तो जैसे आज उसके सारे बहाने रद्द कर देना चाहता था। अच्छा, जो मर्जी आए करो, मगर अभी नहीं। मुझे डिग्री कंप्लीट करनी है। उसने उंगली उठाकर वार्न किया जबकि वो खिल उठा था। डोंट वरी, मैं शादी के बाद तुम्हारी डिग्री कंप्लीट करवा दूंगा। मुस्कुराते हुए उसके साथ चल पड़ा। तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे, मैं घर में भी नहीं घुसने दूंगी तुम्हें। गुस्से से बोली। वो भी सब इस सब के लिए बिल्कुल तैयार ना थी। मैं फिर तुम्हारे घर के बाहर धरना देकर बैठ जाऊंगा। मजे से बोला, मगर वो बस घूर रही थी उसे। यार ऐसे तो मत देखो, वैसे ही दीवाना हुई आंखों का। उसकी काजल भरी आंखों में देखकर बोला तो वो दांत कचकचा कर रह गई। हाउ चीप। जोर से उसके बाजू पर पंच मारा। नहीं, आई एम सीरियस। मैं 2 दिन बाद दुबई जा रहा हूँ, 1 महीने के टूर पर कंपनी की जानिब से। वहां से आकर मैं मामा और आपी को भेजना चाहता हूँ तुम्हारे घर, प्लीज। उसके मिन्नत भरे लहजे पर वो खामोशी से स्टॉल की चीजों का जायजा लेने लगी। अब अगला सीन। मैं चाहती हूँ अब आप मेरा अकेडमी भी ज्वाइन करें। वो कॉरिडोर से होती हुई मैम अमारा के साथ उनके ऑफिस जा रही थी। तमाम स्टूडेंट्स अब घरों की जानिब रवाना हो रहे थे। वो भी जल्द अज जल्द घर पहुंचना चाहती थी, मगर मैम के बुलावे पर उधर आना पड़ा। थैंक यू सो मच मैम, बट मामा अलाउ नहीं करेंगी। उसने बेबसी से कहा तो वो मुस्कुरा दी। उन्हें तो खुश होना चाहिए कि उनकी बेटी माशाल्लाह इतनी लायक है। उनकी तारीफ पर वो झेंप सी गई। उनको मनाने की कोशिश कीजिएगा, ओके? क्योंकि मैं आपको अपनी एक सक्सेसफुल स्टूडेंट के तौर पर देखना चाहती हूँ। उनके शफकत भरे लहजे पर वो मशकूर हो गई। थैंक यू सो मच मैम, बट जब से किडनैपिंग के वाकयात में इजाफा हुआ है मम्मा बहुत डिस्टर्ब रहने लगी हैं। उसने उदासी से बताया। वो भी एक सांस खारिज करके रह गई। सही बात है, मेरी इसी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स लापता हैं, अब तक कोई खबर नहीं उनकी। वो बहुत दुख से तफसील बता रही थी। मैम, आप टेंशन न लें, इंशाल्लाह बहुत जल्दी छोटी मोटी गैंग को खत्म कर देंगे हमारे जवान। उसके पुरज़म लहजे पर वो उसे देख कर रह गई। बेटा, जिन जवानों पर आपको इस कदर पुख्ता यकीन है, असल में वही इन गैंग्स की पश्तनाही कर रहे होते हैं। उनके तमस्कराना अंदाज पर दानीन एक पल के लिए चुप हो गई, मगर फिर बोल उठी। मैम, काली भीड़ें किस डिपार्टमेंट में नहीं होती, मगर अक्सरियत तो फिर भी वतन से मोहब्बत करने वालों को ही मिलेगी। मजबूत लहजे में बोली उठ खड़ी हुई। आप इजाजत दें मुझे मैम, टाइम काफी हो गया है। अपना बैग संभालती उठी तो वो भी सर हिला गई। उन्हें इस लड़की की खुद एतमादी बहुत पसंद थी। अभी वो उनके रूम के बाहर ही निकली थी जब मारिया तेजी से दौड़ते उसके पास आई। क्या हो गया मारिया, ऐसे हाँप क्यों रही हो? उसने हैरत से पूछा तो वो अपनी सांसें दुरुस्त करने लगी। वो वो दानी, मुझे जरूरी बात करनी है तुमसे। उसका हाथ थाम कर घबरा कर कहती उसे भी परेशान कर गई। क्या बात है मारी, बोलो भी, मुझे घबराहट हो रही है अब। उसकी उड़ी हुई रंगत देखकर उसका दिल अजीब से अंदाज में धड़का था। यहाँ नहीं, चलो यहाँ से। अपने माथे का पसीना साफ करते चारों तरफ देखती बिल्कुल वीरानी छाई थी। तकरीबन सभी स्टूडेंट्स जा चुके थे। उसने दानीन के साथ जाना था इसलिए रुकी हुई थी, जबकि अरीबा भी अपने हॉस्टल रवाना हो चुकी थी। अच्छा चलो। दानीन, मैं हमारा की आवाज पर दोनों बैक वक्त मुड़ी थी।
यस मैम। वो करीब आ चुकी थी, मगर मारिया की उड़ी रंगत देखकर परेशान सी हो गई। क्या बात है बेटा, आपकी तबीयत तो ठीक है? उनके फिक्रमंदी से पूछने पर मारिया ने नम आंखों से एक नजर दानीन को देखा। वो भी मुतफक्किर से उसे ही देख रही थी। कुछ कुछ नहीं दानीन, तुम फारिग हो जाओ, मैं बाहर वेट कर रही हूँ तुम्हारा। घबरा कर खेती तेजी से मुड़ गई, जबकि वो पीछे से आवाजें देती रह गई। क्या बात है, सब खैरियत है ना बेटा? मुझे मारिया ठीक नहीं लगी। उन्होंने जांचती नजरों से उसे देखा, जो कुछ उलझी हुई सी लग रही थी। निगाहें अब भी वहीं थी जहां से अभी मारिया गुजरी थी। दिल अजीब अंदाज में धड़क रहा था। पता नहीं मैम, आपको कोई काम था? उनकी जानिब मुतवज्जा हुई। जी आए। अब तो ऑफिस की तरफ बढ़ गई। ये मेरे इंस्टीट्यूट के स्टूडेंट्स की रिजल्ट शीट्स और डाटा है। आप कल तक इन्हें इंस्टीट्यूट पहुंचा दीजिएगा, अगर पॉसिबल हो तो। मेरी 1 घंटे के बाद लाहौर की फ्लाइट है, वरना मैं आपको कभी तंग ना करती। एक इन्वेलप थमाते मुस्कुराकर बोली तो शर्मिंदा सी हो गई। ऐसी कोई बात नहीं है मैम, खफीफ सी होकर बोली। चलें शाबाश, अब एहतियात से जाएं और मेरी तरफ से मारिया की खैरियत दरियाफ्त कर लीजिएगा। किसी से मैसेज पर बात करती मुशफिक अंदाज में बोली तो वो भी खुदा हाफिज करती बाहर आ गई, मगर वहां बिल्कुल वीरानी छाई हुई थी। उफ, मारी कहाँ चली गई? इधर उधर देखती बैग से फोन निकालने लगी। कॉल मिलाई तो उसका फोन बंद जा रहा था। हद है, इतनी सी बात पर भला कौन नाराज होता है? बड़बड़ाती हुई पार्किंग में आ गई। वहां भी इक्का दुक्का कारों के अलावा कोई जी नफ्स मौजूद ना था। अपनी कार के नजदीक एक बार फिर कॉल मिलाई, मगर उसका फोन मुसलसल ऑफ जा रहा था। तभी उसे कोने में सर तैमूर नजर आए, जो गाड़ी में बैठे किसी पर गुस्सा कर रहे थे। उसने कार के साइड में होकर देखा तो वो कैंटीन का नया लड़का राशिद था। वो हैरानी से देखने लगी। उसकी आधी से ज्यादा शर्ट पसीने में भीग रही थी। जब भी उसकी नजर दानीन पर पड़ी तो वो गड़बड़ा सी गई। राशिद के इशारे पर उन्होंने भी पलट कर उसे देखा। आप क्या कर रही हैं अब तक यहाँ? इंतहाई सख्त लहजे में बोले। वो एक पल के लिए सुन सी रह गई। मैं उससे सफाई देनी चाहिए। क्या कर रही थी यहाँ? खड़ी होकर हमारी बातें सुन रही थी? सर, उनके नागवारी से कहने पर राशिद ने रोकना चाहा, जबकि तानीन का खून खौल उठा। क्या मतलब है आपका? मैं क्यों सुनूंगी आपकी बातें? आपके पास ऐसा कौन सी हट में नुस्खा रखा है जो आपकी जासूसी करूंगी? बल्कि मुझे तो आपकी हरकतें ही मशकूक लगती हैं। सब कुछ भुला अपनी ट्रेन की तरह चलती जुबान से बोलती चली गई। वो एक पल के लिए कनक रह गए, मगर अगले ही पल तेजी से उसकी जाने बढ़े। मगर टी बॉय राशिद बीच में आ गया। सर जी प्लीज, उसने रोकना चाहा, जबकि दानीन को अपनी गलती का शिद्दत से एहसास हुआ। हटो आगे से, मैं इस बदतमीज लड़के की अकल ठिकाने लगाता हूँ, जिसे ये भी तमीज नहीं कि टीचर से किस लहजे में बात की जाती है। वो धाड़ उठे थे। राशिद ने दानीन को देखा, जो कार के पास साकित खड़ी थी। मैडम जी, तुम जाओ, तुम्हारे घर वाले मुंतजिर होंगे। उसके कहने पर वो लरसती वहीं जल्दी से कार में बैठी। न जाने क्या हो गया था जो इतनी बदतमीजी कर बैठी थी। लब काटते खामोशी से कार में बैठकर एक नजर उन्हें देखा, जो राशिद का हाथ झटक कर अपने मर्सिडीज की जाने बढ़ रहे थे। उसने भी कांपते हाथों से कार स्टार्ट कर दी, जबकि मारिया का ख्याल यकसर जहन से निकल चुका था। अब अगला सीन। भाभी बताएं, अब आप क्या करूं मैं? उसने परेशानी से माहीन को देखा। वो लोग इस वक्त आइसक्रीम पार्लर में बैठी थीं। इबाद की बहुत जिद पर सबूई बेगम की डांट खाने के बाद वो तीनों एंजॉय करने निकले थे, जबकि वो सरदर्द की वजह से घर पर ही थीं। तो नैनी, इसमें मसला क्या है? जैद तो मामा और मुझे शुरू से ही पसंद है, उसने खुशदिली से कहा। वो बेदिली से अपने कप में चमचा हिलाने लगी। मसला इसमें नहीं, वो तो ठीक है, मगर मैं अभी सबके लिए तैयार नहीं। मुझे पढ़ना है, जॉब करनी है। आहिस्ता से मिनमिनाई और ये बात को घूरा, जो अपना कप खत्म करने के बाद उसके कप से इंसाफ कर रहा था। दिमाग खराब है तुम्हारा? जॉब करोगी? असद और मामा कभी इजाजत नहीं देंगे। और वैसे भी माशाल्लाह 22 की हो गई हो, बस शादी करो। उसे झपटते हुए आखिर में छेड़ दिया। हाँ, बस आप लोगों का तो बस नहीं चलता, मुझे अभी बाहर निकाल दें। वो हस्बे तवक्को तब उठी थी, जबकि माहीन खिलखिलाकर हंस पड़ी। माशाल्लाह समझदार हो गई हो। उसके छेड़ने पर वो घूरती हुई बात का हाथ पकड़कर उठ खड़ी हुई। ये सब तो तब होगा ना जब आपके शौर्य नामदार आएंगे। उसने भी उसे चिढ़ाना चाहा, मगर वो मुस्कुराती हुई खड़ी हो गई। तुम इस बात की टेंशन ना लो, क्योंकि वो अगले महीने आ रहे हैं। शर्मीली मुस्कान के साथ उसके सिर पर बम फोड़ा। क्या? वो चीख उठी। माहीन ने गड़बड़ाकर इतराफ में देखा। कुछ लोग उनकी जानिब मुतवज्जे हो गए। बेवकूफ लड़की, टपट कर कंधे पर हाथ मारा और आइसक्रीम पार्लर से बाहर आ गई। पहले क्यों नहीं बताया? हाँ, उसे कंधा सलाते घूरा। उफ अल्लाह, लड़की दोपहर को ही तो कॉल आई थी। मामा और मुझे भी तभी बताया था। हंसती उसके खफा चेहरे को देखा तो वो भी मुंह बनाकर रह गई। अच्छा ये ले कीस, कार में बैठे मैं मामा की मेडिसिन ले लूं, उसे कीस देते हुए बोली।
अपो मिली चॉकलेट भी, इबाद चहक कर बोला तो उसने झुककर गाल चूम लिए। ओके मेरी जान। वैसे एक बात है नैनी, माशाल्लाह तुम्हारी बेटी आजकल चलने फिरने में नखरे नहीं दिखा रही। माही ने छेड़ते हुए उसकी ऑल्टो को निशाना बनाया। वो मुंह चढ़ाते मेडिकल की जानिब बढ़ गई। सबीर बेगम की मेडिसिन का प्रेस्क्रिप्शन सेल्समैन को थमाकर मोबाइल चेक करने लगी। यूनी से आकर भी उसने मारिया का नंबर ट्राई किया था, मगर वो मुसलसल बन जा रहा था। उसे अब तशवीश होने लगी थी। उसका इरादा सुबह उसके घर जाने का था। यकीन नहीं आ रहा था इस मोबाइल की आधी लड़की ने पूरे दिन मोबाइल कैसे ऑफ कर दिया। दवाई लेकर बाहर निकली तो एक गैर इरादी निगाह सामने फुटपाथ पर गई, मगर वापस पलटना भूल गई क्योंकि सामने रीवा किसी फोटोशॉप से निकल रही थी। हैरानगी का सबब वो नहीं उसकी ड्रेसिंग थी। चेकदार शर्ट और जीन्स पर हाई टेल बनाए तेजी से शॉप से निकल रही थी, वरना वो हमेशा सादा से कमीज सलवार में ही यूनी आती थी। उसने आवाज देनी चाहिए, मगर वो इतनी देर में कार में बैठ चुकी थी और ड्राइविंग सीट पर बैठे शख्स को देखकर उसके पैरों तले से जमीन खिसक गई। सर तैमूर और अरीबा भी यकीनी से उसके लब फड़फड़ाए थे और देखते ही देखते उनकी कार वहां से निकल गई। उसने जल्दी से अरीबा को कॉल मिलाई जो पहली बेल पर रिसीव कर ली गई। हेलो नैनी, कैसी हो? मैं ठीक, तुम सुनाओ कहाँ हो? घर आ जाओ। उसकी बात पर अरीबा ने एक नजर सर तैमूर पर डाली जो चेहरे पर सख्त तासुरात लिए ड्राइव कर रहे थे। अलबत्ता फोन स्पीकर पर था। नहीं यार, फ्लू हो रहा है, हिलने की भी हिम्मत नहीं हो रही, कल आ जाऊंगी, अभी तो आराम कर रही हूँ। आवाज में नकाहट तारी करते हुए वो बोली, जबकि दानीन हसन उसके सफेद झूठ पर चंद लम्हों के लिए बिल्कुल सुन हो गई। हेलो नैनी। उसकी खामोशी पर वो दोबारा बोली। हाँ ठीक है, अपना ख्याल रखना। अच्छा सुनो, तुम्हारी मारिया से बात हुई? उसने न जाने क्यों पूछ लिया, मगर उसके सवाल पर सर तैमूर का पांव एकदम ब्रेक पर गया। अरीबा ने घबराकर उनके तासुरात देखे। क्या मतलब, क्या हुआ उसे? वो संभल कर बोली। कुछ नहीं हुआ, बस सुबह नाराज हो गई थी मुझसे, शायद इसीलिए पूछा। चलो अल्लाह हाफिज। बात खत्म करते कॉल काट दी। उसे उन दोनों के दरमियान रिश्ता समझ नहीं आया था, आखिर वो क्यों एक साथ थे। और अरीबा की ड्रेसिंग से किसी तौर पर नहीं कहा जा सकता था कि वो किसी डिनर या डेट पर आए हैं। उन्हीं सोचों में उलझी कार की जानिब बढ़ गई। उसका इरादा साफ अरीबा से मामला डिस्कस करने का था। अब अगला सीन। मैं कोई बहाना नहीं सुनूंगी, आई समझ, साफत से आ जाना। आलिया लिपटते हुए बोली तो इसके लबों पर भी मुस्कुराहट बिगड़ गई। हाँ जानती हूँ, वरना दुल्हन साहिबा मुझे घर से उठाकर ले जाएंगी। छेड़ते हुए बोली तो आलिया के लबों पर भी मुस्कुराहट बिखर गई। हाँ बिल्कुल, और अब जल्दी से अपनी शादी की भी खबर सुना दो, वरना वो मिस्टर इसी तरह गायब ही रहेगा। उसकी बात पर उदन एक गहरी सांस भरकर रह गई। वो तो मिशन पर है अभी। कभी कभी दिल चाहता है उस बंदे को ऐसे सुनाऊं कि वो कब तक तुम्हें अटकाए रखेगा। उसकी वसीली आवाज पर उदन ने हैरत से फोन को देखा। हमने यक तरफा मोहब्बत में जला दी कश्ती, यार की सिमत से ना हाँ है ना हूं है, यूं है। नहीं आलिया, वो कोई मुझसे वादे करके नहीं गया जो उससे किसी किस्म की बात पुर्स की जाए। उसका लहजा न जाने क्यों नम हो गया, जिसे आलिया ने भी महसूस किया था। तो उदन, फिर इस तरह कब तक उस शख्स का इंतजार करोगी? उसकी बेचैनी पर उदन को टूट कर प्यार आया। बचपन से वही उसकी सबसे मुखलिस और करीबी दोस्त थी। मेरी जान, इस इंतजार में अगर दर्द है तो अल्लाह राहत भी देगा। न जाने क्यों जब भी मैं उसके बारे में सोचती हूँ लगता है मेरे वजूद का हर हिस्सा उसे पुकार उठता है। ये मुमकिन तो नहीं ना कि वो बेखबर हो। वो सरापा सवाल बन गई थी और आलिया पुरजियत अंदाज में मुस्कुरा दी। दिल से अल्लाह से इस मोहब्बत की मिट्टी से गुंदी लड़की के लिए खुशियों की दुआ की थी। उदन, अब बस बहुत हो गया, समझ आई, दो टोक बात करो उससे। आलिया उसकी इस खामोश मोहब्बत के बिल्कुल हक में ना थी। अच्छा ठीक है, आने तो दो उसे वापस, फिर मैं भी दो दो हाथ कर लूंगी। आज मुझे तंग कर रहा है, एक वक्त मेरा भी आएगा। लबों पर धीमी मुस्कान थी। आलिया खिलखिलाकर हंस पड़ी। चलो मामा बुला रही हैं मुझे, नीचे शायद कोई मेहमान आए हैं, बाद में बात होगी। उसके कहने पर खुदाहाफिज करके फोन रखते नीचे किचन में आ गई। बशीर साहब और फौजिया बेगम किसी दोस्त के घर गए हुए थे। थैंक्स यार, तुम यहीं मिल गई, वरना मुझे खुद बनानी पड़ती, एक कप मेरे लिए भी। डॉक्टर हमाद ने किचन में उसे कॉफी बीट करते देखा तो फरमाइश के बगैर ना रह सके। दरअसल वो नीचे इसी काम के घर से आए थे। आपकी पैकिंग कंप्लीट हो गई? एक नजर उनके थके थके चेहरे को देखा। हाँ उसी में लगाऊं, प्लीज अगर जहमत ना हो तो रूम में दे जाना। मुस्कुराकर बोलते पलट गए। उनका फ्लैट रेनोवेट हो चुका था, इसलिए वो खुद भी वहीं शिफ्ट हो रहे थे। वो कॉफी तैयार करके उनके रूम में आए तो हस्बे तवक्को हर चीज बिखरी हुई थी। मैं कुछ मदद करूं? कॉफी टेबल पर रखकर ऑफर की तो वो भी कंधे अचका गए। हाँ, ये बुक्स इस बैग में रख दो।
टेबल पर पड़े किताबों के ढेर की तरफ इशारा करते दोबारा अलमारी में घुस गए। वो भी काम में लग गई। जब भी उसकी नजर एक ब्लैक खूबसूरत डायरी पर पड़ी, उठाकर खोलने ही वाली थी कि डॉक्टर हमाद ने झपटने वाले अंदाज में छीनी। वो भी गड़बड़ा सी गई। मैं बैग में रख रही थी। उनके बदले बदले तासुरात देकर कुछ खफीफ सी हो गई। इट्स ओके एंड थैंक्स, बाकी काम मैं खुद कर लूंगा, बज़ाहिर मुस्कुरा कर कहा, मगर उधर ने एक नजर उन्हें देखा और बगैर कुछ कहे सहलाती बाहर निकल गई। मैं तो जैसे मरी जा रही थी ना इनकी डायरी के राज जानने के लिए। गुस्से से बड़बड़ाती अपनी कॉफी लिए कमरे की जाने बढ़ गई। अब अगला सीन। सबूही बेगम रूम में दाखिल हुई तो वो अब तक सोई पड़ी थी। फोन 2 बार बजकर बंद हो चुका था। नैनी, क्या गधे बेचकर सो रही हो? फोन कब से बज रहा है, कुछ होश भी है? उसे झंझोड़ते हुए बोली तो थोड़ा सा खिसकती करवट बदलकर दोबारा सो गई। 12 बज रहे हैं, उठो, सुना नहीं तुमने? उनकी करख्त आवाज पर जमाई रोकती मुंह बनाकर उठी और नींद दराज हो गई। क्या है भाई मामा, अभी तो मौका मिला है, वरना कहाँ सोती मिलती हूँ मैं आपको घर पर। नींद टूटने पर हमेशा की तरह चिड़चिड़ी सी होती थी। और भी बहुत काम होते हैं, सिर्फ सोना ही जिंदगी का मकसद नहीं होता। बाहर देखो, मासी सारा काम करके जा चुकी। माही ने दोपहर का खाना बना लिया, मगर तुम्हारी नींदें पूरी नहीं हो रही। खुशमगीन लहजे में कहते कंधे पर एक हाथ मारा। वो मुंह बनाते वॉशरूम की जाने बढ़ गई। फ्रेश होकर निकली तो वो इसका कंबल तय कर रही थी। रात का खाना आज से तुम बनाओगी, समझ आई? माहीन मेरी बच्ची पागल नहीं है जो हर वक्त तुम्हारे लाडी उठाती रहे। माँ के नए हुक्म ने उसे यही का चकरा कर रख दिया था। एक तो आपको मेरी खुशी नहीं बर्दाश्त होती बस। धब से बेड पर बैठी माँ को घूरने लगी, जब कि इसके लाव वाली अंदाज पर वो बस उसे देख कर रह गई। बताओ अभी तुम्हें। इससे पहले कि उनका लेक्चर फिर शुरू होता, उसका फोन एक बार फिर बज उठा। वो शुक्र मनाते जल्दी से फोन कान से लगा गई। हेलो हेलो, मिस दानीन हसन, आप अभी फौरन यूनिवर्सिटी पहुंचे, चेयरमैन साहब ने आपको बुलाया है। मगर मगर सर, वजह भी तो बताएं। आपसे कहा जा रहा है फौरन पहुंचे, इट्स अर्जेंट। चेयरमैन सेक्रेटरी ने यह कहकर फोन बंद कर दिया, जबकि वो हैरान परेशान सी रह गई। क्या बात है, सब खैरियत तो है? सबूही बेगम ने इसकी परेशान शक्ल देखकर पूछा। पता नहीं मामा, यूनी चेयरमैन ने बुलाया है, कह रहे हैं अर्जेंट है, अभी जाना होगा। अलमारी से कपड़े निकालते हुए इज्जत में बोली। अकेले जाना ठीक नहीं, माहीन को ले जाओ। क्या जरूरत है मामा, मैं चली जाऊंगी। मैंने कह दिया ना, बस माहीन को ले जाओ, मैं उसे बताती हूँ, तुम तैयार हो तब तक। उसे कहती कमरे से निकल गई, जबकि वो माँ की हसास तबीयत पर मुस्कुराती वॉशरूम में घुस गई। अब अगला सीन। माहीन और वो डिपार्टमेंट पहुंची तो हर से हैरानी थी। अलबत्ता कॉरिडोर में पुलिस, तलबा, तंजीम के लड़के और कुछ उसातिज़ा मौजूद थे। उसका दिल अजीब सा होने लगा। आई मिस दानीन, चेयरमैन साहब आपका ही इंतजार कर रहे हैं। सेक्रेटरी रूम के अंदर ले गया। इसके पूरे वक्त में दानीन माहीन का हाथ पकड़े रही थी, जिसकी वजह से उसे भी रूम में जाना पड़ा। आए दानीन, बैठिए। चेयरमैन साहब ने पुलिस ऑफिसर से नजर हटाकर अपने सामने चेयर पर बिठाया। माहीन भी बराबर में ही बैठ गई। सर, आपने बुलाया था? उसने कुछ तवक्कुफ के बाद कहा। जी बिल्कुल बुलाया है, ये पुलिस ऑफिसर साहब आपसे कुछ सवालात करना चाहते हैं। ऑफिसर की तरफ इशारा करते बोली तो दानी ने जरूरत पड़ते माहीन को देखा था और वो तसल्ली देते उसका हाथ थाम गई। क्यों सर? मिस दानीन, आपकी आखिरी बार मारिया अरसलान से कब मुलाकात हुई थी? क्यों सर, आप वजह तो बताएं प्लीज। उसने चेयरमैन साहब और ऑफिसर दोनों को घबरा कर देखा। जो सवाल किया जाए उसका जवाब दे मिस दानीन, ऑफिसर ने स्ट्रेट फॉरवर्ड अंदाज में कहा। कल फेस्टिवल में हुआ था। दिल तेजी से धड़क रहा था। मिस दानीन, ये बात हमें भी मालूम है कि आपकी कल मारिया अरसलान से मुलाकात हुई और आप दोनों ने अरीबा यूसुफ के साथ कल सारा वक्त गुजारा, एम आई राइट? किसी न्यूज कास्टर की तरह खबर पढ़ते बोला तो दानीन दंग अंदाज में उसे देखने लगी। आपको कैसे? मिस दानीन, अरीबा यूसुफ के जाने के बाद मारिया स्टाफ रूम में आपके पास आई थी। उसकी तफ्तीश पर वो सर इस बात में हिला गई। तो क्या कहा था उन्होंने उस वक्त? ऑफिसर के सवाल पर मारिया का कल वाला घबराया हुआ चेहरा आंखों के सामने घूम गया। कुछ कुछ भी तो नहीं, वो कहना चाहती थी कुछ, मगर मुझे बिजी देखकर बोली मैं बाहर वेट कर रही हूँ, मगर जब तक मैं बाहर आई वो जा चुकी थी। वो कल की तमाम बात सबको बताती चली गई। उन्होंने इसके अलावा भी कुछ कहा था? कुछ भी, कोई भी ऐसी बात जो आपको बहुत अजीब लगी हो? उसके सवाल पर उसने नफी में सर हिला दिया। लेकिन वो बहुत घबराई हुई लग रही थी। मैं पूछना चाहती थी, उसे ढूंढने पार्किंग तक गई, मगर वो जा चुकी थी।
آپ کو کوئی نظر آیا تھا اس وقت؟ جی سر، تیمور اور ٹی بوائے پارکنگ میں تھے اس وقت۔ کل سر تیمور سے ہونے والی لڑائی بھی ذہن میں آ گئی۔ آفیسر ایک ٹھنڈی سانس بھر کر رہ گیا۔ مس دانین، ماریا کل گھر نہیں گئی تھی، بلکہ انہیں یونیورسٹی کا انڈر کنسٹرکشن ایریا میں جا کر بے دردی سے قتل کر دیا گیا ہے۔ آفیسر کی بات تھی اب جو اس کا حساب پر گرا تھا۔ کتنی ہی دیر میں یقینی سے آفیسر کو دیکھتی رہی۔ کچھ ایسا ہی حال ماہین کا بھی تھا۔ ماری لب بہت ہلکے سے پھٹ پڑائے تھے۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ کیسے؟ آنکھوں میں اچانک ہی آنسوؤں کا سیلاب امڑ آیا تھا۔ سر، یہ کس نے کیا ہے؟ ماہین نے سکتے میں بیٹھی دانین کو تھام کر سوال کیا۔ تفتیش جاری ہے، ہم اس کے بعد بھی مس دانین کو بلائیں گے۔ مجھے امید ہے یہ ہمارے ساتھ کوآپریٹ کریں گی۔ آفیسر کی بات پر ماہین ساری راتی دانین کو اٹھانے لگی۔ دانین چلو پلیز، نم لہجے میں بولی، مگر دانین کے یکدم ہی تمام بند ٹوٹے تھے اور ماہین کے گلے لگ کر زاروں قطار روتی چلی گئی۔ بھابی، کیسے ہو سکتا ہے ایسا؟ میری دوست ہچکیوں سے روتی ماہین کو بھی رلا گئی۔ پلیز دانین چلو یہاں سے، تم نے ماریا کی فیملی کو حوصلہ دینا ہے۔ سر زبردستی آفس سے باہر لے آئی، جہاں نم آنکھیں لیے ریوا کھڑی تھی۔ دانین کو دیکھ کر وہ بھی اس کے گلے لگتی پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی تھی۔ وہ چاہے ان کی نئی دوست تھی، مگر ایک گہری سی انسیت ہو گئی تھی۔ ماریا کے قتل پر ہر آنکھ نم اور بے یقین تھی۔ دور کھڑے سر تیمور نے سارا منظر دیکھا تھا اور سر نفی میں ہلاتے اسٹاف روم کی جانب بڑھ گئے۔ اب اگلا سین۔ دانین یار پلیز خود کو سنبھالو، میں جانتا ہوں یہ بہت مشکل وقت ہے، لیکن مرنے والوں کے ساتھ مرا تو نہیں جاتا نا۔ زید نے بہت نرمی سے اسے سمجھانا چاہا، کیونکہ اس کی اداسی اسے بھی بے چین کر رہی تھی۔ ماریا کے قتل کو ایک ہفتہ گزر چکا تھا، ہر کوئی غمگین تھا اس ناگہانی موت پر۔ دانین مسلسل ماریا کی امی سے ملنے جا رہی تھی۔ ماریا کی ایک بہن اور 2 بھائی تھے۔ اس کا تعلق سفید پوش گھرانے سے تھا۔ اریبا بھی اکثر اس سے ملنے آ جاتی تھی، مگر اس کا غم تھا کہ کم ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ زید کو جب اپنے دوستوں سے معلوم ہوا تو کتنی ہی دیر تک وہ صدمے میں رہا تھا، کیونکہ وہ اس کی بھی بہت اچھی دوست تھی، بہت مخلص، بہت پیاری۔ مگر وہ دبئی میں ہونے کی وجہ سے چاہ کر بھی اس کے جنازے میں شریک نہ ہو سکا تھا۔ یونیورسٹی میں ریڈ الرٹ لگا تھا، شہر میں جگہ جگہ چھاپے مارے جا رہے تھے۔ میڈیا نے بھی اس قتل کو کافی ڈسکس کیا تھا۔ لیکن میں کیا کروں زید، مجھے اب تک یقین ہی نہیں آ رہا کہ ماری اب ہمارے بیچ نہیں۔ وہ ایک بار پھر سے سک اٹھی۔ یہ دکھ بہت بڑا ہے، لیکن یو ہیو ٹو فیس اٹ۔ نینی رونا بند کرو یار، میری حالت پر ہی رحم کر لو کچھ۔ اس کی سسکیاں سن کر بے قرار لہجے میں بولا تو دانین کو نہ چاہتے ہوئے بھی اپنے آنسوؤں پر بند باندھنا پڑا۔ زید، کیا ہم بعد میں بات کر سکتے ہیں؟ بہت تھکا ہوا محسوس کر رہی ہوں خود کو۔ اس نے کترا کر کہا تو وہ ایک گہری سانس بھر کر رہ گیا۔ ہاں جاؤ، مجھے تو تم سے دور جا کر پتا چلا ہے کتنی ضروری ہو گئی ہو تم میرے لیے۔ ایک گہری سانس بھرتا بولا۔ دانی نے حیرت سے فون کو دیکھا، پھر خدا حافظ کرتی کال کاٹ گئی۔ لبوں پر ایک پل کے لیے مدھم سے مسکراہٹ بکھر گئی تھی۔ دانین اسی وقت دروازہ نوک کر کے اریبا کمرے میں آئی تھی۔ اریبا اچھا ہوا تم آ گئی۔ اپنی متورم آنکھیں صاف کرتے اس کے گلے لگ گئی۔ اللہ کا شکر، تمہارا چپچا کر روزہ تو ٹوٹا۔ اریبا نے باقاعدہ چہرے پر ہاتھ پھیر کر شکر ادا کیا تو افسردگی سے مسکراتی بیڈ پر بیٹھ گئی۔ میں جانتی ہوں دانین، تمہارا دکھ بڑا ہے۔ جب میں اتنی اداس ہوں جو چند ماہ پہلے تم لوگوں سے ملی تھی، پھر وہ تو تمہاری بچپن کی دوست تھی۔ وہ بھی اس کے قریب آ کر دلاسا دینے لگی۔ اریبا، مجھے اس کی وہ گھبرائی ہوئی شکل نہیں بھول پا رہی جب وہ آخری بار میرے پاس آئی تھی۔ کاش میں اس کی سن لیتی، کاش میں اسے نہ جانے دیتی۔ اپنی ہتھیلیاں دیکھتی بے بسی سے بولی۔ اریبا نے بہت گہری نظروں سے اسے دیکھا تھا۔ کسی پر شک ہے تمہیں؟ اس کے لہجے میں کچھ تھا جو دانی نے اپنے غم میں محسوس نہ کر سکی تھی۔ میں نہیں جانتی اس کے ساتھ ایسا کیوں ہوا اور کس نے کیا، لیکن میں اس کے قاتلوں کو اپنی آنکھوں کے سامنے مرتے دیکھنا چاہتی ہوں، نفرت سے بولی تو اریبا کے لبوں پر ایک طنزیہ مسکراہٹ بکھر گئی۔ دانین، ایسے لوگ اتنی آسانی سے نہ تو ہاتھ آتے ہیں اور نہ ہی اتنی آسانی سے مرتے ہیں۔ ویسے تم کیا کر رہی تھی وہاں اس وقت؟ اس کے کھوجتے لہجے پر دانین نے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ مجھے میم نے بلایا تھا اریبا اپنے۔ ابھی وہ مزید کچھ کہتی اس کا فون بج اٹھا تھا۔ میم ہمارا کی کال دے کر اس نے فوراً اٹینڈ کی۔ السلام علیکم میم۔ وعلیکم السلام بیٹا، کیسی ہیں اب آپ؟ ٹھیک ہوں میم، آہستہ سے بولی۔ بیٹا میں جانتی ہوں آپ ابھی کافی ڈپریسڈ ہیں، بٹ میں نے کچھ اسٹوڈنٹس کے ریزلٹ آپ کے ہینڈ اوور کیے تھے۔ اگر آپ بیٹر فیل کر رہی ہیں تو اکیڈمی دے جائیں، یا میں اپنے ڈرائیور کو بھیج دیتی ہوں۔ ان کی باتوں سے وہ انویلپ یاد آ گیا۔ اپنی پریشانیوں میں وہ یہ کام تو بھول ہی گئی تھی۔
ओह, आई एम सो सॉरी मैम, मैं बिल्कुल भूल गई थी। आप जहमत न करें, मैं इंशाल्लाह कल तक एकेडमी पहुंचा दूंगी। शर्मिंदगी से बोली तो वो मुस्कुरा दी। चलें, जैसे इजी लगे आपको। चंद और बातें करके फोन बंद कर दिया। क्यों फोन किया था मैम ने? अरीबा जो कब से खामोश बैठी बातें सुन रही थी, पूछे बगैर न रह सकी। मैम के स्टूडेंट्स के रिजल्ट देने थे, मगर जहन से ही निकल गया। अब कल एकेडमी जाकर दूंगी। मोबाइल साइड पर डालकर टेक लगाते बोली। अच्छा चलो, मुझे भी चलना है, वरना हॉस्टल वाले घुसने नहीं देंगे। उससे गले मिलती उठ खड़ी हुई। अचानक दानीन के दिमाग में झमुका हुआ सर तैमूर और उसका साथ गाड़ी में बैठना याद आया। अरीबा, तुम्हारा सर तैमूर से क्या ताल्लुक है? वो जो बैग में मोबाइल रखकर बाहर की जानिब बढ़ रही थी, उसकी बात पर चेहरा एकदम ही जर्द पड़ा था, मगर अगले ही लम्हे खुद को संभाल भी गई थी। क्या मतलब? ना समझी से उसे देखा। मैंने तुम्हें और सर तैमूर को एक हफ्ता पहले फोटोशॉप से निकलते देखा था। दानी ने गहरी नजरों से उसके चेहरे के तासुरात देखे, जो बिल्कुल नॉर्मल थे। अच्छा, तो तुमने देख ही लिया। पागल लड़की कजन है वो मेरे, उन्होंने ही मना किया था कि यूनी में ढिंडोरा मत पीटना। हंसते हुए बोली तो दानी ने हैरत से उसे देखा। रियली? उसके लहजे में नखुवत सी दर आई। देखा, बस मैं भी इसीलिए नहीं बताती थी कि तुम उनकी दुश्मनी मुझसे ना निकालने लगो। अरीबा ने घूरा तो भी एक लंबी सांस खारिज करते सर झटक गई। वो शख्स इसे शुरू से ही 1% भी पसंद ना था। मेरा दिमाग खराब नहीं जो उन जैसे गैर जरूरी इंसान का गुस्सा तुम पर निकालूंगी। लहजा खुद ब खुद चिड़चिड़ा हो गया। अरीबा जोर से हंस पड़ी। अच्छा, अब मैं जाऊं? मुस्कुरा कर बोली तो दानीन भी सर हिलाती मुस्कुरा दी। अब वो ही उसके वाहिद और मुखलिस दोस्त बची थी, जिसे किसी सूरत खोना नहीं चाहती थी। अब अगला सीन। आ! वो शख्स दर्द से चीख उठा था जब बलाज ने प्लास से उसका दूसरा नाखून भी नोच फेंका। कौन है इस गैंग का लीडर? उसके चेहरे को अपने मजबूत हाथों में जकड़कर ऊंचा किया। मैं सच कह रहा हूँ, हमारा काम बस लड़कियां उठाकर अड्डे पर देना है, बाकी कुछ नहीं पता मुझे। दर्द से कराते हुए चीखा था। बलाज ने फिर नफी में हिलाया और उसका तीसरा नाखून भी खींच लिया। पूरे अपार्टमेंट में उस शख्स की चीखें गूंज रही थीं। आवाज नहीं, वरना अगला निशाना जुबान होगी। उसने इतनी सर्द आवाज में कहकर कुर्सी पर बैठा कहा कि कुर्सी पर बैठा शख्स दर्द की शिद्दत के बावजूद अपनी चीखें दबाने की कोशिश करने लगा, मगर बलाज को अपने पांव के नाखून की जानिब बढ़ता देखकर चुप न रह सका। मैं बता रहा हूँ, मैं बस इतना जानता हूँ, वो अभी मुल्क में नहीं, और दो दिन बाद समंदर के जरिए लड़कियां भेजी जाएगी। किसी टेप रिकॉर्डर की तरह बोलता चला गया। बलाज जुल्फिकार के लबों पर एक जख्मी मुस्कुराहट आई और अगले ही लम्हे दोनों हाथों से उसकी गर्दन पकड़कर दाएं बाएं झटका देता तोड़ चुका था, क्योंकि उस सांप का बस काम यहीं तक था। कुछ पता चला उन सीडीज के बारे में? ग्लव्स उतारकर सारम से पूछा। लहजा बिल्कुल नॉर्मल था। कोई नहीं कह सकता था ये शख्स अभी बेदर्दी से कत्ल करके आया है। हाँ, और अगर सीडीज उसी के पास हैं तो मतलब लीडर भी हमारी पहुंच से दूर नहीं। सारम की बात पर बलाज के जबड़े सख्ती से आपस में जुड़े थे। बस डाटा हाथ लग जाए, उसके बाद उन सांपों को उन्हीं के बिलों में मारना है। पुरज़म लहजे में कहता रूम से बाहर निकल गया। सारम ने एक नजर उस शख्स की खून में लथपथ लाश को देखा और झुरझुरी भर गया, क्योंकि लाश को उसने ठिकाने लगाना था। अब अगला सीन। उदन आई थी आज, बस उसी के साथ सारा दिन गुजरा। जवेरिया बेगम ने मुस्कुराते हुए बताया। अच्छी बात है, उसकी कंपनी में आप मुझे याद नहीं करती बस। बलाद ने शिकवा किया। वो मुझे बहुत अजीज है, क्योंकि जब भी तुम्हारी गैर मौजूदगी में वो आती है, तुम भी मुझे अपने पास महसूस होते हो। उनके फलसफे पर वो हंस पड़ा। क्यों, मेरा परफ्यूम यूज करने लगी है क्या वो? शरारत से बोला तो जवेरिया बेगम भी मुस्कुरा दी। नहीं, मगर उसकी बातों में मेरे बेटे की ही खुशबू होती है। वो जानती थी उदन का लगाव, मगर वो बलाज को कभी ना समझ पाई थी इस पहलू पर। मॉम, आप मुझे मेरे मकसद से हटाने की कोशिश में हैं। उसके खफा खफा लहजे पर जवेरिया बेगम हंस पड़ी। तो मैंने तो नहीं कहा था कि इस तरह खुद भी तड़पो और मेरी बेटी को भी तड़पाओ। वो आड़े हाथों लेने लगी। मॉम, आप जानती हैं मैंने कभी उसे नहीं तड़पाया। वो इस इल्जाम पर बिलबिला ही तो गया था। तुम्हारे यही हरकतें उसे आधा कर देती हैं, मजीद कोई हरकत की तो मार खाओगे मेरे हाथों से। वो डपट कर बोली। अच्छा, जैसे आपका हुक्म मिसेस जुल्फिकार। बस दुआ करें ये मिशन बखैरियत और आफियत मुकम्मल हो जाए, फिर आपकी सारी शिकायतें खत्म कर दूंगा। उसके मजबूत लहजे पर जवेरिया बेगम ने दिल ही दिल में कहा था। वो उनके जिगर का टुकड़ा था, इसके लिए वो तो हर वक्त दुआ गो रहती थी। अब अगला सीन। मामा, मैं जा रही हूँ, 1 घंटे तक वापस आ जाऊंगी। दादी ने अपना बैग और इनवेलप थामे लाउंज में आ गई।
میں چل لیتی ہوں ساتھ، اکیلے جانے کی ضرورت نہیں۔ صبوحی بیگم نے اسے اجلت میں نکلتے دیکھا تو بولے بغیر نہ رہ سکیں۔ کیا ہو گیا ماما، 1 گھنٹے کی تو بات ہے، بس اکیڈمی انویلپ دے کر واپس آنا ہے، دانی نے انہیں مطمئن کرتے کہا۔ نینی، حالات کا کیا بھروسہ، ہاں، اور تم اس اکیڈمی بھی آج تک نہیں گئی، اسے ٹپٹتے ہوئے بولی۔ کیوں فکر کر رہی ہیں، کار میں جاؤں گی، 1 گھنٹے سے بھی پہلے واپس آ جاؤں گی۔ کل چلی جاتی، ماہین کی طبیعت ٹھیک ہو جاتی کل تک۔ 1 ہفتہ پہلے ہی لیٹ کر چکی ہوں میں، میم کو برا لگتا پھر۔ اس کی وجہ پر وہ ناراض سی لگیں۔ ماریا والے حادثے کے بعد انہوں نے اس کا اکیلے نکلنا بالکل بند کر دیا تھا۔ لیکن تمہاری گاڑی تو اس لائق ہے ہی نہیں کہ 1 گھنٹے میں پہنچا بھی دے۔ ان کے طنز پر اس بار دانی نے شکوہ کناں نظروں سے ماں کو دیکھا، یہ اس کی دکھتی رکھ تھی۔ جی نہیں، ابھی کچھ دن پہلے ہی سروس کروائی تھی میڈم کی، اپنے کندھوں سے نیچے جاتی پونی ٹیل کو پیچھے جھٹکتے اکڑا کر بولی۔ میرون ٹاپ اور بلو جینس پر سفید سٹول، گلے میں مفلر کی صورت ڈالے معصوم سی گڑیا لگ رہی تھی۔ آج نہ جانے کتنے دن بعد اس نے نارملی ایکٹ کیا تھا۔ صبوحی بیگم نے دل ہی دل میں اس کی نظر اتاری۔ ٹھیک ہے، دھیان سے جانا۔ ان کی باتوں پر چہک کر گلے لگتی باہر نکل گئی، بیگ اور انویلپ برابر چیئر پر ڈال کر پارکنگ ایریا سے کار نکالتے اپارٹمنٹ کا مین ڈور کراس کر گئی۔ میم کی اکیڈمی گھر سے آدھے گھنٹے کی ڈرائیو پر تھی۔ ابھی اس کا 15 منٹ کا ہی سفر ہوا تھا کہ گاڑی ایک زوردار جھٹکے سے رکی۔ یا اللہ خیر، پلیز مائی بیبی، آج نہیں۔ اسٹیئرنگ پر پیار سے ہاتھ پھیر کر کار پھر سے سٹارٹ کرنے کی کوشش کی، مگر وہ بھی اینٹ کر بیٹھ چکی تھی۔ یا اللہ، کیا کروں اب میں؟ ونڈ سکرین سے سڑک کے چاروں اطراف دیکھا، ہر سو سناٹا چھایا تھا، سڑک کے دونوں اطراف کاٹدار جھاڑیاں تھیں۔ یہ تم نے سگریٹ کب سے پینا شروع کر دی؟ گھور کر اپنے گاڑی کو دیکھا جس کے بونٹ میں سے دھواں نکل رہا تھا۔ پھر اچانک ہی دماغ میں وائس سٹی گیم کا سین آیا، کہیں دھواں نکلتے نکلتے بلاسٹ نہ ہو جائے، اس لیے کار سے تیزی سے اترنے لگی، مگر بیگ اور انویلپ کے خیال سے مڑ کر دیکھا تو دونوں سیٹ کے نیچے پڑے تھے۔ او شٹ شٹ! پیپرز واپس انویلپ میں بھرے اور بیگ اٹھانے ہی لگی تھی جب ایک نقاب پوش نے زوردار طریقے سے اسے باہر گھسیٹا۔ دانین کی چیخ اس ویران سڑک پر گونج اٹھی تھی۔ کون ہو تم لوگ؟ سیم پر پیچھے ہوئی۔ ایک نقاب پوش گاڑی کے اندر گھسا، کچھ تلاش کر رہا تھا، جبکہ باقی 3 نقاب پوش گاڑی کے گیٹ گنز لیے کھڑے تھے۔ دانی نے خوف سے ان لوگوں کو دیکھا، جب ہی اس نقاب پوش نے کھینچتا ہوا لے جانے لگا۔ چھوڑو مجھے، کون ہو تم؟ چھوڑو مجھے! اپنی پوری طاقت لگا کر اس پہاڑ جیسے شخص کے شکنجے سے اپنا ہاتھ نکالنے میں لگی تھی، مگر وہ بہرا بنا اسے گھسیٹتا ہوا لے کر جا رہا تھا۔ میں نے کہا چھوڑو مجھے! تم لوگ ہی ماجرا کی قاتل ہو، اب مجھے مارنا چاہتے ہو، مگر میں پاگلوں کی طرح چیختی گھسیٹتی چلی جا رہی تھی، جبکہ ایک نقاب پوش گاڑی سے سامان نکال رہا تھا۔ میں ایسا ہونے نہیں دوں گی! چیختے ہوئے نقاب پوش کے ہاتھوں پر اپنے دانت گاڑے، گرفت ایک پل کے لیے ہلکی پڑی، اور دانی نے اسی پل کا فائدہ اٹھا کر ہاتھ چھڑایا اور پاگلوں کی طرح مخالف سمت میں بھاگنے لگی، مگر نقاب پوش نے 2 قدموں میں اسے جا لیا تھا، اپنی گرفت میں لیتے گیلا رومال اس کی ناک پر لگایا، اور چند ہی پلوں میں وہ ہوش سے بیگانہ ہو چکی تھی۔ نقاب پوش نے اسے کندھے پر ڈالا اور وین کی جانب بڑھ گیا، جس میں باقی 3 پہلے ہی موجود تھے۔ دانین کو بے دردی سے بیک سیٹ پر پھینکا اور ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھے نقاب پوش کو وین چلانے کا اشارہ کر دیا۔ اب اگلا سین۔ ماہین، کال کر کے معلوم تو کرو کہاں رہ گئی یہ لڑکی؟ صبوحی بیگم پریشانی سے اس کے پاس آئیں، وہ یہ بات کو ہوم ورک کروا رہی تھی۔ آپ فکر نہ کریں، میں کرتی ہوں کال، انہیں تسلی دے کر کال کرنے لگی۔ کیسے فکر نہ کروں؟ 3 بجے کی نکلی ہوئی ہے، کہہ رہی تھی 1 گھنٹے میں آ جاؤں گی، اور اب 6 بج رہے ہیں۔ گھڑی دیکھ کر فکر مندی سے بولی۔ فون آف ہے ماما اس کا۔ فون کان سے ہٹاتی گھبرا کر بولی، اب تو اسے بھی تشویش ہونے لگی تھی، ماریا والے معاملے نے سبھی کو اندر ہی اندر سہما دیا تھا۔ یا اللہ، حفاظت کریو میری بچی کی۔ انہوں نے فوراً اس کے لیے نفل مان لیے تھے، کوئی بھی مرد نہ تھا جو جا کر اس کی قبر گیری کر لیتا۔ ڈاڈو، پھپھو کہاں ہیں؟ ان دونوں کی پریشان شکلیں دیکھ کر وہ معصوم بچہ بھی پوچھے بغیر نہ رہ سکا تھا۔ پھپھو کام سے گئی ہیں، شاباش، ہوم ورک فنش کرو اپنا۔ اس کا دماغ بٹانے کی کوشش کرنے لگی۔ صبوحی بیگم کمرے سے باہر نکلی تو وہ بھی انہیں کے پیچھے آ گئی۔ میں اکیڈمی جا رہی ہوں، ایڈریس دو اس کی اکیڈمی کا۔ وہ اپنی چادر لیتی اجلت میں بولی تو وہ سر ہلاتی ٹیبل پر پڑی ڈائری سے ایڈریس ڈھونڈنے لگی۔ مگر ماما، ایڈریس تو نہیں ہے اس میں۔ صفحے پلٹتے پریشانی سے بولی۔ اس کی بات پر صبوحی بیگم کا دل عجیب عجیب اندیشوں میں گھرنے لگا تھا۔ اب اگلا سین۔ اس کی آنکھ کھلی تو خود کو ایک تاریک کمرے میں پایا، سر بری طرح چکرا رہا تھا، ذہن پر زور ڈالنے کی کوشش کی، مگر کچھ یاد نہیں آ رہا تھا، دونوں ہاتھ کرسی کی پشت پر بندھے تھے۔ فائنلی یو ویک اپ!
کانوں میں ایک سرد آواز پڑی تھی تو اس نے جھٹکے سے سر اٹھایا. سامنے ہی وہ شخص بہت اطمینان سے چیئر پر ٹانگ پہ ٹانگ رکھے بیٹھا تھا. اسے یقین نہ آیا. یہ سب اس شخص کا کیا دھرا ہے. یعنی اس کا شک درست تھا. سر تیمور، آپ نے اغوا کیا ہے مجھے؟ بھی یقینی سے اسے دیکھا. ہاں بالکل، میں نے ہی اغوا کیا ہے. جواب اس قدر ٹھنڈے لہجے میں دیا گیا کہ سامنے بیٹھی دانین کے وجود میں سنسنی سی دوڑ گئی. یعنی یعنی آپ نے میری دوست کو. اسے جملہ مکمل نہ ہو سکا. آنکھوں میں نمی جمع ہونے لگی مگر وہ ویسے ہی پرسکون بیٹھا تھا. کیوں کیا اس کے ساتھ ایسا؟ چلو جواب دو مجھے. نفرت سے چیختی رسی سے اپنے ہاتھ آزاد کرنے کی کوشش کرنے لگی جب اس نے اس کا چہرہ سختی سے دبوچ لیا. ایک لفظ نہیں، سمجھ آئی؟ ایک لفظ نہیں. اس کا چہرہ اپنے ہاتھ میں جکڑ کر ایک ایک لفظ پر زور دیتے بولا. وہ سن ہوتے دماغ کے ساتھ ساکت نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی. جبھی کمرے کا دروازہ کھلا تھا اور آنے والی شخصیت کو دیکھ کر وہ بالکل پتھر کی ہو چکی تھی. اتنا بڑا دھوکا، اتنا بڑا جھوٹ. کتنی بے وقوف تھی وہ جو جان ہی نہ سکی. اریبہ، تم بھی؟ لبوں سے بس اتنا نکلا تھا. دو آنسو ٹوٹ کر گالوں پر گرے تھے. اسے اس شخص سے کوئی لینا دینا نہ تھا مگر وہ تو دوست تھی اس کی. وہ متوازن چال چلتی اس کے سامنے آ کر رکی. کیا کہہ رہی تھی تم ابھی؟ قاتل؟ قاتل ہم نہیں بلکہ تم ہو، ماریہ کے قاتلوں کے ساتھ شامل. اس کے مستحکم آواز نے دانین حسن کے دماغ میں چکر چلا دیے. لبوں پر ایک زہر کن مسکراہٹ آ گئی. تم جیسی دھوکے باز میں نے زندگی میں نہیں دیکھی. اس شخص سے میں کسی بھی چیز کی امید کر سکتی تھی مگر تم تو دوست تھی نہیں بلکہ سانپ ہو تم. غم و غصے سے پاگل ہی تو ہو گئی تھی وہ. تبھی وہ غصے سے آگے بڑھا مگر اریبہ روک گئی. نہیں میجر بالاج، پلیز میں ہینڈل کر لوں گی. پلیز مجھے ایک موقع دیں. اس نے التجا کر کے اسے روکا مگر دانین تو لفظ میجر پر ہی دنگ رہ گئی تھی. فاریہ، صرف تمہاری وجہ سے اس گھٹیا لڑکی کو بخشا ہوا ہے ورنہ اب تک یہ اتنا بولنے کے قابل نہ ہوتی. وہ پنکارتا ہوا ایک سے اسے دیکھ رہا تھا جو بالکل ساکت ہو چکی تھی. پلیز میجر. وہ جیسے اسے روکتے روکتے بے بس سی ہو گئی. جس کا بس نہیں چل رہا تھا اس مکار لڑکی کا حشر بگاڑ دے. غصے سے ٹیبل پر لات رسید کرتا باہر نکل گیا جبکہ وہ سہمی سہمی سے فاریہ کو ہی دیکھ رہی تھی. وہ ایک گہری سانس پڑتی اس کی رسیاں کھولنے لگی. دانین کو سمجھ نہیں آ رہا تھا آخر وہ چاہتے کیا تھے اس سے. تم جانتی ہو ہم کون ہیں؟ اس کے سوال پر دانین کے چہرے پر استہزائیہ مسکراہٹ بکھر گئی. اس طرح اٹھا کر لانے والوں کو اغوا کار کے سوا اور کیا کہا جا سکتا ہے؟ اس نے بھی اسے ایک انداز میں سوال کیا. دانین، تم جانتی ہو میں ایک کیپٹن ہوں. میجر بالاج اور میجر سارم کے ساتھ مشن پر اسلام آباد سے کراچی آئی ہوں. فاریہ کے انکشاف پر اس نے چند لمحے کے لیے بالکل سن کر دیا تھا مگر وہ پھر خود کو سنبھال گئی. میں کیوں مان لوں کہ تم سچ کہہ رہی ہو؟ اور آدمی نے لڑکیوں کو اغوا کرنا بھی شروع کر دیا، یہ آج پتا چلا ہے مجھے. اس کے طنز پر فاریہ لب بھینچتی سامنے چیئر پر جا بیٹھی. میری بات غور سے سنو دانین. اریبہ، سر تیمور اور ٹی بوائے راشد یہ ہمارے مشن کا حصہ تھے. اصل مقصد لڑکیوں کو اغوا کرنے والے گینگ کے لیڈر کو پکڑنا تھا. وہ بہت تحمل سے بولی تھی. تو اس سب سے میرا یا ماریہ کا کیا تعلق تھا جو اسے مار کر مجھے یہاں لے آئے؟ نم لہجے میں وہ کہتی وہ چیخ اٹھی تھی. رات کے 9 بج رہے تھے اور وہ ان مشکوک لوگوں کے رحم و کرم پر بیٹھی اپنی بے بسی کا تماشا دیکھ رہی تھی. تمہارا قصور صرف اتنا ہے کہ تم اس درندی کی اسسٹنٹ ہو. فاریہ نے اس کا ساتھ پر ایک اور بم گرایا تھا. وہ اسے بے یقینی سے تکتی چلی گئی. ہاں دانین، وہ میم ہمارا عرف سنتو بائی لڑکیوں کی ویڈیوز بنوا کر انہیں اسمگل کرواتی ہے اور تم نے اپنی معصومیت میں اس کے بہت سے کام کر دیے ہیں جبکہ ماریہ بھی یہ حقیقت جان گئی تھی اسی لیے اس نے ماریہ کو بھی نہ چھوڑا. فاریہ کے لہجے میں اس عورت کے لیے صرف نفرت تھی مگر دانین وہ تو ان لوگوں کی سچائی قبول نہیں کر پا رہی تھی. کہاں اس کی مشفق استاد جنہیں وہ اپنا بہت بڑا ہمدرد سمجھتی تھی وہ بھی بہروپیہ تھیں. تم جھوٹ کہہ رہی ہو. میں جانتی ہوں اگر وہ بری ہوتی تو اب تک میں بھی نہ بچی ہوتی. اس نے لڑکھڑاتے لہجے میں کہتے غصے سے اسے دیکھا. فاریہ کے لبوں پر ایک زہر خن مسکراہٹ آ کر معدوم ہو گئی. جیسے ہی وہ ڈیٹا اس کی سو کالڈ اکیڈمی پہنچتا تمہیں کیا لگتا ہے تمہیں گھر واپس جانے دیتی؟ کون سا ڈیٹا اور وہ یہ کام مجھ سے کیوں کروائیں گی؟ وہ انویلپ جسے تم اکیڈمی لے کر جا رہی تھی اس میں قوم کی بیٹیوں کی عزت و آبرو بند تھی. اور جہاں تک تم سے یہ کام کروانے کا سوال ہے وہ ایک ہوشیار عورت ہے. جانتی ہے کہیں نہ کہیں اس کے آدمی پکڑے جاتے. بس ایک تم تھی جو یونی اسٹوڈنٹ کی حیثیت سے کہیں بھی بغیر تلاشی کے آ جا سکتی تھی. اور جس جگہ تم جا رہی تھی وہ اکیڈمی نہیں دراصل اس کا خفیہ اڈا تھا. وہ چکراتے سر اور بہتی آنکھوں کے ساتھ انکشافات سن رہی تھی. اور میجر بالاج کے مطابق وہ تمہیں اس کے آدمیوں کو کچھ دیتے دیکھ چکے ہیں. انہیں تم پر شک تھا اسی لیے تمہیں یہاں لانا پڑا. اس کی بات پر دانین کا خون ہی کھول اٹھا. جھوٹا ہے وہ شخص.
اس کے لہجے میں اس شخص کے لیے صرف نفرت تھی. خدا گواہ ہے میں ایسے کسی کھیل میں ملوث نہیں ہوں. دیکھو تم لوگوں کو جو بھی کرنا ہے کرو, پلیز مجھے گھر جانا ہے, میں ایک پل بھی نہیں ٹھہر سکتی یہاں. اس بار اس کا ہاتھ تھامتے منت کرنے لگی, مگر فاریا نظر چراتے اٹھ گئی. دانین, ابھی وہ ڈیٹا نہیں ملا, اور جب تک تم ہمارے چند سوالات کا جواب نہیں دے دیتی یہاں سے نہیں جا سکتی. چاہے اسے چند دنوں میں تانین حسن سے کتنا ہی لگاؤ کیوں نہ ہو گیا ہو, مگر اس کے مشن سے بڑھ کر کچھ نہ تھا. بغیر اس کی جانب دیکھے وہ روم سے باہر نکل گئی. اب اگلا سین. میجر, وہ کچھ نہیں جانتی, ہم کب تک اسے یہاں رکھیں گے؟ وہ اپنی ماں اور بھابھی کے ساتھ اکیلی رہتی ہے, وہ لوگ بھی پریشان ہوں گی. فاریہ نے اس کے سامنے بیٹھتے کہا, مگر اس کی نظریں لیپ ٹاپ اسکرین پر جمی تھیں. فاریہ نے ایک بے بس نگاہ سارم پر ڈالی, جیسے کہہ رہی ہو کہ بات کرو. دیکھ بالاج, ہم اسے اس طرح یہاں نہیں رکھ سکتے, جبکہ ہمیں یہ بھی کنفرم نہیں ہے کہ اس عورت نے اس کے ہاتھ ڈیٹا بھیجا بھی ہے یا نہیں. وہ بھی چپ نہ رہ سکا تھا. بالاج نے ایک نظر ان دونوں پر ڈالی اور لیپ ٹاپ ٹیبل پر رکھ دیا. میں چھوڑ دوں اسے, تاکہ کل تک جو لڑکیاں ہم بچا سکتے ہیں ان سے بھی ہاتھ دھو بیٹھیں, کیونکہ اس کی ماں اور بھابھی ویٹ کر رہی ہوں گی. فرصت لہجے میں گرج اٹھا تھا. تو عقل کے ناخن لے, لڑکیاں آزاد کروانے سے پہلے اس عورت کو ہلکی سی بھی بھنک پڑی کہ اس کے اسسٹنٹ آرمی کے ہتھے چڑھ گئی, سب برباد ہو جائے گا. اس کی دور اندیشی پر وہ دونوں خاموش ہو گئے. لیکن بلاج, ہم لڑکیوں کو بچا بھی لیں, مگر اس کا ڈیٹا کا کیا ہوگا جو دانین کے پاس سے نہیں ملا؟ سارنگ کے بات پر وہ اٹھ کھڑا ہوا. یار تو وہ سنتو ہمارے ساتھ مائنڈ گیم کھیل رہی ہے, یا یہ لڑکی اس کا جواب بھی یہی دے گی. دانت پیستا کمرے سے نکل گیا. رخ اس کمرے کی جانب تھا جہاں وہ قید تھی. دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھا اور تیزی سے اس کے پیچھے نکلے تھے. تو تمہیں گھر جانا ہے, اس کے سامنے کرسی پر بیٹھتے سرد لہجے میں بولا. دانی نے ایک زہریلی نگاہ اس پر ڈالی, یعنی وہ شخص اس کا مذاق اڑا رہا تھا. کیا مجھے بتانا پسند کریں گے مس حسن کہ اس انویلپ میں کیا تھا جو آپ اکیڈمی لے کر جا رہی تھی؟ اس کے سوال پر دانی نے اس کے پیچھے کھڑی فاریہ کو دیکھا, جو حوصلہ مند نگاہوں سے اسے دیکھ رہی تھی. کچھ بھی تھا, ان لوگوں میں ایک وہی تھی جسے وہ جانتی تھی. اکیڈمی اسٹوڈنٹس کے ریزلٹ تھے. اس کی سرد آنکھوں میں اپنی سرخ پڑتی آنکھیں ڈال کر بولی. بالاج کے ضبط سے جبڑے بھینچے آپس میں جڑ گئے. وہ بتاؤ جو تمہاری میم نے انویلپ دیتے کہا تھا, آخر کو اتنے ہم دستاویزات ایسے ہی تو نہیں دیے ہوں گے؟ اس کا طنزیہ لہجہ وہ بخوبی محسوس کر سکتی تھی. میں نے کہا نا, انہوں نے صرف یہ کہا تھا کہ اس انویلپ کو کل تک اکیڈمی میں دے دینا. وہ بے بسی سے مٹھیاں بھیجتے ہوئے بولی. اب تک کتنوں سے مل کر ایسے انویلپ ادھر سے ادھر کر چکی ہو, ایک آدمی سے ملتے ہوئے تو میں نے خود دیکھا تھا. اس بار لہجہ اس قدر کڑوا تھا جس کا مطلب سمجھ کر دانین حسن پاگل ہو اٹھی. جسٹ شٹ اپ, دماغ خراب ہے تمہارا, میں کیوں کسی آدمی سے ملوں گی؟ اس کی بات پر دانین کا دماغ گھوم گیا. مزید کچھ کہتی سارم جلدی سے آگے آیا, اب کہیں بلاج ہی نہ بفر جائے. دیکھیں مس دانین, آپ ہمیں بتائیں کہ اور کتنی بار اس عورت نے انویلپس بھجوائے ہیں آپ سے؟ ایک نظر بلاج کے سرخ پڑتی آنکھوں کو دیکھ کر اس سے دوبارہ پوچھا. میں سچ کہہ رہی ہوں, اکیڈمی فرسٹ ٹائم جا رہی تھی, اور اس سے پہلے میم نے ایک انویلپ دے کر یونی پارکنگ میں بھیجا تھا کہ اسٹوڈنٹ کا ڈرائیور کھڑا ہے, اسے دے آؤ. ایک نظر بھی سامنے بیٹھے شخص پر نہ ڈالی تھی. سارم, اس کے فون کا ڈیٹا نکالو اور پوچھو اسے گھر سے نکلنے سے پہلے اکیڈمی انفارم کیا بھی تھا یا نہیں. اس کے سخت لہجے پر سارم نے ایک نظر دانین پر ڈالی تو وہ نفی میں سر ہلا گئی. وہ بھی گہری سانس بھرتا اٹھ کھڑا ہوا. اسے گھر چھوڑ دینا فاریہ, ایک ناگوار نظر دانین پر ڈال کر بولا, جبکہ دانین نے دنگ نظروں سے اسے دیکھا, جیسے یقین ہی نہ آیا ہو اپنی آزادی کے پروانے پر. جبھی وہ سیٹ کے بالکل قریب آ کر رکا, ایک ہاتھ اس کی کرسی کی پشت پر رکھ کر ہلکا سا جھکا. دانین کو اپنا سانس اٹکتا ہوا محسوس ہوا. نظریں نیچی, بھچے ہوئے لہجے میں بولا. اس کی دیدہ دلیری پر اسے تھکتا ہوا آیا تھا, مگر وہ ڈھیٹ بنی اب بھی اس کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی. بالاج, سارا نے جیسے اس کے ضبط پر بند باندھنا چاہا. اگر یہاں کی ایک بات بھی باہر نکلی یا ہمارے مشن کی خبر کہیں پہنچی تو یاد رکھنا, تمہاری فیملی کو ہمیشہ کے لیے اس چہرے سے محروم کر دوں گا. دھیمی مگر سرد آواز میں اس کے چہرے کے گرد انگلی گھماتا دانین کے حسن کے رونگٹے کھڑے کر گیا. کیپٹن فاریہ, کم ود می. اسے سن کرتا باہر نکل گیا. فاریہ بھی اس کے زرد پڑتے چہرے پر نظر ڈالتے اس کے پیچھے بولی. یس میجر, ہم ٹیم کے ساتھ شپ پر 3 بجے ریڈ ڈالیں گے, اور فکس 4 بجے تم اسے اس کے گھر چھوڑ کر اپارٹمنٹ جاؤ گی واپس, اوکے؟ اس کی بات پر فاریہ نے فوراً اس بات پر سر ہلایا. یہ نہیں پوچھ سکتی تھی کہ ابھی کیوں نہیں چھوڑ سکتی وہ دانین کو اس کے گھر, کیونکہ جانتی تھی وہ سینئر ہے اور وہ غلط فیصلہ بالکل نہیں کرے گا. اب اگلا سین. صبح کے 4:30 بج رہے تھے. وہ دونوں نے ڈھال سی لاؤنج میں بیٹھی تھیں. پورا دن جہاں ہو سکا تھا اپنی بیٹی کو ڈھونڈنے میں لگا چکی تھیں. پولیس میں رپورٹ بھی درج کروا چکی تھیں, مگر اب تک اس کا کچھ اتا پتا نہ تھا. دل تھا کہ لگ رہا تھا ابھی پھٹ جائے گا.
اسد کو بھی اطلاع کر چکی تھی، وہ بھی جتنا ہو سکا تھا وہیں سے بیٹھ کر اپنی سروسز یوز کر رہا تھا۔ پڑوسیوں کی بھی ان سے بہت ہمدردی تھی، وہ بھی صبوحی بیگم کے اطلاع دینے پر شام سے ہی بھاگ دوڑ میں لگے تھے، کیونکہ وہ 3 عورتوں اور ایک معصوم بچہ کسی مرد کے بغیر اکیلے رہتے تھے، لیکن کہیں سے بھی اب تک کوئی خیر خبر نہیں آئی تھی۔ دیکھو صبوحی، جنید کوشش کر رہا ہے، تم بھی حوصلہ کرو، برابر سے آئی مدیحہ صاحبہ نے تسلی دینی چاہی۔ انشاءاللہ میری بیٹی ٹھیک ہوگی۔ وہ مسلسل ویٹ کر رہی تھی، اپنے رب سے اس کی حفاظت کی بھیک مانگ رہی تھی۔ ماما دوائی کھائیں ورنہ آپ کی طبیعت خراب ہو جائے گی۔ دوائی اور پانی لیے بیٹھی ماہین نرم لہجے میں بولی، شاید آج کا دن ان کی زندگی کا بدترین دن تھا۔ نہیں بیٹا، میں کچھ نہیں کھا سکتی، بس ایک بار میری نینی آ جائے۔ اپنی نم آنکھیں صاف کرتی کمرے کی جانب بڑھنے لگی، جبھی ڈور بیل بج اٹھی۔ میں دیکھتی ہوں۔ ماہین پانی کا گلاس ٹیبل پر رکھتے دروازے کی جانب بڑھ گئی۔ مدیحہ صاحبہ بھی وہیں لاؤنج میں بیٹھی تھیں۔ نینی میری جان، کہاں تھی تم؟ دروازہ کھلا تو سرخ آنکھیں اور طاقت وجود لیے کھڑی دانین کو دیکھ کر وہ تڑپ اٹھی تھی۔ اس کی آواز پر صبوحی بیگم بھی دوڑتی ہوئی آ گئیں۔ دانین نے ایک ساکت نگاہ ماں پر ڈالی اور خود کو گھسیٹتے ان تک لے آئی۔ صبوحی بیگم نے اسے اپنی باہوں میں چھپا لیا۔ میری بچی، میری نینی کہاں چلی گئی تھی؟ اس کے بالوں کو چومتی نم لہجے میں بولی تو ان کے محبت بھرے لمس پر وہ سسک اٹھی۔ مدیحہ صاحبہ نے اس کے واپس آ جانے پر اب تک حیران پریشان سی کھڑی تھی۔ میری بچی کیوں رو رہی ہو؟ اس کے رونے پر وہ بے چین سی ہو گئیں۔ میں ٹھیک ہوں ماما، بس ریسٹ کرنا چاہتی ہوں۔ ابھی پلیز کچھ مت پوچھیے گا۔ ان سے الگ ہو کر بہت منت سے بولی تھی۔ صبوحی بیگم نے بہت غور سے اس کے زرد پڑتی رنگت دیکھی تھی، مگر پھر اس بات میں سر ہلا گئیں۔ ماہین، نینی کو روم میں لے جاؤ۔ ان کے کہنے پر ماہین فوراً سے اس کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ میں نہیں جانتی میں آپ کا شکریہ ادا کیسے کروں، آپ نے اور آپ کے بیٹے نے بہت ساتھ دیا ہے میرا۔ صبوحی بیگم نے مدیحہ صاحبہ کو اپنی جانب متوجہ کیا، جو بہت گہری نظروں سے اسے جاتے دیکھ رہی تھی۔ ارے کیا غیروں جیسی باتیں کر رہی ہیں صبوحی، آپ پڑوسی کے کام نہیں آئے گا تو اور کون آئے گا؟ وہ اطلاقاً بولی۔ دماغ میں بہت سے سوال اٹھ رہے تھے، مگر فی الحال چپ رہی تھی۔ صبوحی بیگم بھی سادگی سے مسکرا دیں، ورنہ ان کی کھوجتی نظریں وہ بھی دیکھ چکی تھیں۔ دیکھو بہن، ابھی تو بچی گھبرائی ہوئی ہے، مگر صبح سب کچھ تفصیل سے پوچھ لینا۔ وہ دبے لفظوں میں بولتی کہہ کر جا چکی تھی، مگر صبوحی بیگم نم آنکھیں لیے وہی صوفے پر ڈھیسی گئی تھی۔ نہ جانے ایسی اور کتنی نظروں اور سوالوں سے انہیں اور ان کی بیٹی کو گزرنا تھا۔ اب اگلا سین۔ دل ہجر کے درد سے بوجھل ہے، اب آن ملو تو بہتر ہو۔ اس بات سے ہم کو کیا مطلب، یہ کیسے ہو، یہ کیوں کر ہو۔ یہ دل ہے کہ جلتے سینے میں ایک درد کا پھوڑا الہڑ سا، نہ گپت رہے نہ پھوٹ بہے، کوئی مرہم ہو کوئی نشتر ہو۔ ہم سانج سمے کی چھایا ہیں، تم چڑھتی رات کی چندرما، ہم جاتے ہیں تم آتے ہو، پھر میل کی صورت کیوں کر ہو۔ اب حسن کا رتبہ عالی ہے، اب حسن سے صحرا خالی ہے۔ چل بستی میں بنجارا بن، چل نگری میں سوداگر ہو۔ وہ راتیں چاند کے ساتھ گئیں، وہ باتیں چاند کے ساتھ گئیں۔ اب سکھ کے سپنے کیا دیکھیں جب تک کا سورج سر پر ہو۔ بالات سے اس کی بات ہوئے پورا 1 ماہ گزر چکا تھا۔ 1 ماہ سے اس کا وہ نمبر بند تھا۔ آخری میسج خیر خیریت کا آیا تھا، جسے شاید وہ اب تک 1000 مرتبہ پڑھ چکی تھی۔ ایسی تشنگی تھی جو ختم نہ ہوتی تھی۔ بالات ذوالفقار سے ماضی میں کی گئی بہت عام سی روزمرہ کی باتیں وہ اس مہینے میں نہ جانے کتنی بار پڑھ چکی تھی، کہ اب کوئی پوچھ لیتا کہ اس شخص نے فلاں تاریخ کو کیا بات کہی تھی، وہ بغیر اٹکے بغیر رکے دن اور تاریخ بتا سکتی تھی۔ کبھی کبھی اپنی حرکتوں پر خود کو اچھی خاصی ڈانٹ بھی پلا چکی تھی، جس کا اس پر ویسے بھی کوئی اثر نہ ہونا تھا۔ آج عالیہ کی بارات تھی۔ بشیر صاحب کی طبیعت خرابی کی وجہ سے فوزیہ بیگم اور وہ نہیں جا رہے تھے، جبکہ ادھر نے فوزیہ بیگم سے ڈاکٹر حماد کو اپنے ساتھ چلنے کی سفارش کروائی تھی، جس پر وہ بادل نخواستہ مان گئے تھے، مگر اب 9:30 ہو رہے تھے اور ان کا کچھ پتہ ہی نہیں تھا۔ نیوی بلو شفون کی ہلکے والی میکسی میں تیار بالوں کو پشت پر بکھرائے وہ نازک سی لڑکی جھنجھلائی ہوئی مسلسل لاؤنج میں چکر کاٹ رہی تھی، ساتھ ہی اپنا غصہ بھی نکال رہی تھی۔ ماما دیکھ رہی ہیں آپ، اب میں اپنی بیسٹ فرینڈ کی شادی میں اتنی لیٹ جاتی اچھی لگوں گی؟ روٹ کر ماں کو دیکھا، وہ بھی وہیں بیٹھی تھی۔ راستے میں ہی ہوں گے بیٹا، فارغ تو نہیں ہوتے نا وہ؟ انہوں نے اس کے منہ پھیلا کر بیٹھنے پر پیار سے سمجھایا۔ ہاں، پورے ملک کے کام کا بوجھ انہی کے ناتواں کندھوں پر ہی تو ہے جیسے۔ ناک چڑھا کر کہتی پلٹی، وہ سامنے ہی گرے کرتا شلوار میں سینے پر بازو لپیٹے اسی کی طرف متوجہ تھے۔ السلام علیکم مامی اور ادن صاحبہ، ملک کا تو نہیں مگر ہاسپٹل کا کام میرے ہی ناتواں کندھوں پر ہے۔ اس کی کھپت زدہ شکل دیکھ کر مسکراتے ہوئے بولے تو وہ زبان دانتوں تلے دباتی فوزیہ بیگم سے اجازت لے کر جلدی سے باہر کی جانب بڑھ گئی۔ وہ بھی انہیں خدا حافظ کہتے اسی کے پیچھے نکل گئے۔ لبوں پر ایک پرکشش مسکراہٹ تھی۔